दोस्तों मगरिब में डॉक्टर ने अपनी आम आवाम को ये बताया कि वो रोजाना दिन में कम से कम 5 मरतबा अपने हाथों को अच्छी तरह साबुन से धोएं, अपने चेहरे को धोएं, अपने पाँव को, अपनी कलाइयों को, हत्ता उल इम्कान वो तमाम पार्ट्स ऑफ बॉडी जो कि एक्सपोज होते हैं उन्हें आप दिन में 5 मरतबा ज़रूर धोएं। जब वो ये बात कर रहे थे तो मजमे में मौजूद एक मुसलमान ने हाथ खड़ा करके उन्हें बताया कि क्या आप लोग जानते हैं कि दिन में हम लोगों पर 5 मरतबा नमाज फ़र्ज है और हर फ़र्ज नमाज से पहले वज़ू करना नमाज की कुंजी है। जिस तरह नमाज जन्नत की कुंजी है ऐसे वज़ू नमाज की कुंजी है, और हम लोग जब भी वज़ू करते हैं तो इन तमाम पार्ट्स को इसी तरह से धोते हैं, और यहाँ तक कि हम लोग इन तमाम हिस्सों का मसा भी करते हैं, यानी कि उंगलियों के दरमियान खलाल करते हैं। हम अपने माथे से लेकर अपने सर की बिल्कुल पिछले हिस्से यानी स्पाइनल कॉर्ड तक पानी लेकर जाते हैं, जिससे एक तो हम लोगों का दिमाग और हम लोगों का सेंट्रल नर्वस सिस्टम महफूज रहता है, और दूसरा हम लोग अगर किसी भी जगह से होकर वापस आ जाएं हम फौरी तौर पर पाकी हासिल कर लेते हैं। हमारा दीन इस्लाम एक ऐसा दीन है दाखिल होने के बाद आप लोग दिन में 5 मरतबा नमाज तो पढ़ते ही हैं, लेकिन साथ ही साथ ये भी फरमाया कि नमाज पढ़ने से पहले अगर तुम वुज़ू करते हो तो ये जान लो कि सफाई निस्फ ईमान है, यानी कि आधा ईमान तो आपका है ही सफाई में। जो भी शख्स सफाई का खास ख्याल रखेगा वही शख्स इस काबिल होगा कि वो नमाज पढ़ सके और वो ईमान ला सके। अब अगर इंसान अपनी सारी ज़िंदगी में इबादतें करता रहे लेकिन पाक साफ ना रहे तो क्या उसका ईमान पूरा होगा? यकीनन नहीं। तो यही बात कोरोना पर सादिक आई कि अगर कोई शख्स रोज़ाना की बुनियाद पर नमाज का एहतमाम करे तो कोरोना वायरस उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि इंसान रहेगा साफ तो कुदरती तौर पर, साइंसी तौर पर और अल्लाह तबारक व तआला के कुर्ब के हवाले से इंसान इससे महफूज रहेगा। दोस्तों जब मजमे में लोगों ने ये बात सुनी तो फौरी तौर पर उन सब लोगों ने नमाज का एहतमाम करने के लिए हाथ बुलंद किए और जाकर वुज़ू करने के बाद वो तमाम लोग नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो गए, और वहाँ से अरब की गलियों के अंदर और अजम की गलियों के अंदर, मगरिब की गलियों के अंदर, गोरों कालों इवन काफिरों की गलियों के अंदर इस वक्त नमाज अदा की जा रही है। आप लोगों ने चंद दिन पहले टाइम्स स्क्वायर जो कि अमेरिका के अंदर वाक़ है, वहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा न्यूयॉर्क सिटी के तमाम चौराहों पर कि तमाम लोग अपने अपने रिलीजन के मुताबिक इबादत कर रहे थे, लेकिन जहाँ पर मुसलमान सजदा रेज़ हो रहे थे, नवाफिल पढ़ रहे थे और नमाज तौबा कर रहे थे, वहाँ पर वो तमाम गोरे जिनको इवन नमाज पढ़नी भी नहीं आती वो इनकी तकलीद में वहाँ पर आकर खड़े हो गए और उसी तरह से नमाज अदा करने लगे। दोस्तों ये वो वक्त है जिसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने ये प्रेडिक्शन फरमा दी थी कि दुनिया के अंदर अमन होगा। अब जाहिर है कि हर बंदा ही जब प्रॉब्लम्स में लगा रहेगा, और क़यामत से पहले पहले दुनिया में अमन आने का एक ही तरीका है कि तमाम लोग एक मुश्तरका प्रॉब्लम से लड़ें, और हर बंदा इस वक्त जो है वो इस मर्ज़ से लड़ रहा है, और इस मर्ज़ को ख़त्म तभी वो इंसान कर सकेगा जब अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा होगी। तो दोस्तों कोरोना वायरस इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर जो तबाही फैला रहा है, पाकिस्तान भी उन ममालिक में से एक है जिनके अंदर इसकी एवरेज बढ़ती जा रही है। मसला एक ये भी है कि लोग अमूमी तौर पे अपनी इम्यूनिटी पर इतना ज़्यादा एतमाद करते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है कि हमारी इम्यूनिटी सिर्फ और सिर्फ हमारी बॉडी पर डिपेंड नहीं करती, बल्कि हम लोग अल्लाह तबारक व तआला पर कामिल ईमान रखते हैं, जिसकी वजह से हमारी इम्यूनिटी मज़ीद इन्हांस हो जाती है। दोस्तों हम नज़र डालते हैं तारीख़ के उन 5 ऐसे वबाई अमराज पर जिन्होंने दुनिया का नक्शा तब्दील करके रख दिया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप अहबाब से हमेशा की तरह गुजारिश कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों कोरोना वायरस के फैलाव के बाद दुनिया भर के लाखों अफराद अपनी ज़िंदगी बसर करने के अंदाज को ड्रामाई अंदाज में बदल रहे हैं। यानी आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि ज़िंदगी इस तरह की मलामती सी गुजरेगी जिस तरह आजकल गुजर रही है। दोस्तों सन 1350 में यूरोप में फैलने वाले ताउन का पैमाना खौफनाक था, जिसने आबादी के तकरीबन 1/3 हिस्से को ख़त्म कर दिया। समझा जाता है कि बोबोनिक ताउन से मरने वाले लोगों की बड़ी तादाद का ताल्लुक किसान तबके से था, जिसके बाद जिम्मेदारों के लिए मजदूरों की किल्लत पैदा हो गई थी। इससे ज़राअत के शोबे में काम करने वाले मजदूरों में सौदेबाजी की ताकत ज़्यादा बढ़ गई। लिहाजा ये सोच दम तोड़ने लगी कि लोगों को पुराने जागीरदाराना निज़ाम के तहत किराया अदा करने के लिए किसी मालिक की ज़मीन पर काम करने के लिए मजबूर करना पड़ेगा। उसने मगरबी यूरोप को जदीद तिजारती और नकद पर मबनी मईशत की तरफ धकेल दिया। जब लोगों को काम करने और मुलाजमत पर रखना मुश्किल हो गया तो कारोबारी मालिकान ने लोगों को ज़रूरत है जो लोगों की उसको तब्दील करने के लिए लेबर सेविंग टेक्नोलॉजी में सरमायाकारी करना शुरू कर दी। यहाँ तक कि तजावीज़ भी सामने आई कि वबा फैलने के बाद यूरोपीय साम्राज्य की हौसला अफजाई भी हुई और समंदरी सफ़र और मुहिम जोई को इंतहाई ख़तरनाक समझा जाता था। लेकिन
گھر میں تعاون کی وجہ سے موت کی شرح اس قدر بڑھ گئی کہ لوگ طویل سفر پر جانے کے لیے رضامند ہونے لگے۔ اس سے یورپ نو آبادیات کو وسعت دینے میں مدد ملی اور اس طریقے سے ہی یہ تمام لوگ جو ہیں وہ ملٹیپل جگہوں پر جا کر ہجرت کر کے وہاں پر آباد ہونا شروع ہو گئے، جس میں آپ لوگ آج کل مختلف جزیرے وغیرہ دیکھتے ہیں۔ معیشت کو جدید بنانے، ٹیکنالوجی میں بڑھتی ہوئی سرمایہ کاری اور غیر ملکی توسیع کی حوصلہ افزائی سے یہ خیال کیا جاتا ہے کہ یہاں سے مغربی یورپ کو دنیا کے ایک طاقتور ترین خطے میں شامل ہونے کی راہ ہموار ہوئی۔ امریکہ کی 15ویں صدی کے آخر میں نو آبادیات نے اتنے لوگوں کو ہلاک کیا جو شاید دنیا کی آب و ہوا کو تبدیل کرنے کا باعث بنا ہو۔ برطانیہ میں یونیورسٹی کالج لنڈن کے سائنسدانوں کے مطالعے سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ یورپی توسیع کے نتیجے میں اس خطے کی آبادی 100 سال میں صرف 5 یا 6 ملین رہ گئی ہے۔ ان میں سے بہت سی اموات نو آبادیاتی نظام کے علمبرداروں کی طرف سے متعارف کروائی جانے والی بیماریوں کی وجہ سے ہوئی ہیں۔ سب سے بڑا قاتل چیچک تھا۔ دیگر مہلک بیماریوں میں خسرہ، انفلوئنزا، بوبونک طاعون، ملیریا، ڈپتھیریا، ٹائفس اور ہیزا وغیرہ شامل تھے۔ لیکن اس خطے میں جانوں کو تباہ کن نقصان اور خوفناک انسانی مصائب کے علاوہ پوری دنیا کو اس کے نتائج بھگتنا پڑے۔ زندہ رہ جانے والے کم افراد کی تعداد کے باعث کھیتی باڑی کے لیے استعمال ہونے والی زمین کم ہو گئی اور جنگلات میں تبدیل ہونے لگی۔ فرانس یا کینیا جتنا بڑا خطہ جو کہ تقریباً 5,60,000 مربع کلومیٹر پر مشتمل تھا، تبدیل ہو گیا۔ پودوں اور درختوں کی اسی زبردست نشوونما کے نتیجے میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی سطح میں کمی واقع ہوئی اور اسی وجہ سے دنیا کے بڑے حصوں سے درجہ حرارت بھی کافی زیادہ گر گیا۔ سائنسدانوں کا خیال ہے کہ اس کے ساتھ ہی بڑے آتش فشاں پھٹے اور شمسی سرگرمیوں میں کمی کی وجہ سے ایک ایسا علاقہ جو ہے، ایک ایسا عرصہ شروع ہوا جسے لٹل آئس ایج کے نام سے جانا جاتا ہے۔ بدقسمتی سے بہت زیادہ متاثر ہونے والے علاقوں میں سے ایک علاقہ یورپ تھا جسے فصلوں میں شدید نقصان اور قحط کا سامنا کرنا پڑا۔ دوستو، تیسری کیٹیگری ہے زرد بخار اور ہیٹی کی فرانس کے خلاف بغاوت کی۔ ہیٹی میں پھیلنے والی وبا سے فرانس کو شمالی امریکہ سے باہر نکلنے میں مدد ملی اور اس کے نتیجے میں امریکہ کے سائز اور طاقت میں تیزی سے اضافہ ہوا۔ 1801 میں یورپی سامراج طاقتوں کے خلاف غلاموں کی طرف سے ہونے والی بغاوت کی تحریک کے بعد ٹوسانو ویختیو نے فرانس کے تعاون سے اپنی حکومت قائم کی۔ بعد ازاں فرانسیسی لیڈر نیپولین بوناپارٹ نے اسے زندگی بھر کے لیے گورنر مقرر کر دیا۔ اس نے جزیرے پر مکمل کنٹرول حاصل کرنے اور اسے دباؤ کی غرض سے ہزاروں فوجی بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ میدان جنگ میں کم از کم وہ کافی حد تک کامیاب رہے۔ اگرچہ زرد بخار کا اثر تباہ کن تھا، اس کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ تقریباً 50,000 فوجی افسر، ڈاکٹر اور ملاح ہلاک ہو گئے تھے اور صرف 3,000 مرد زندہ فرانس لوٹے تھے۔ افریقہ سے پھوٹنے والی اس وبا کا مقابلہ کرنے کے لیے یورپی افواج میں کوئی قدرتی مدافعت موجود نہیں تھی۔ اپنی فوجوں کی شکست اور بدنظمی دیکھ کر نیپولین نے نہ صرف ہیٹی بلکہ شمالی امریکہ میں فرانس کے نو آبادیاتی عزائم کو بھی ترک کر دیا تھا۔ ان کی افواج کے ہیٹی بغاوت کو کچلنے کے ناکام مشن کے آغاز کے صرف 2 سال بعد فرانس کے رہنما نے 2.1 ملین مربع کلومیٹر اراضی امریکی حکومت کو بیچ ڈالی، جسے لوزیانا پرچیز کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس فروخت کے بعد ملک کا سائز دگنا بڑھ گیا۔ اسی طریقے سے افریقہ میں پایا جانے والا جانوروں کا تعاون اور افریقہ میں نو آبادیاتی توسیع بھی تاریخ کا ایک بہت بڑا حصہ ہے۔ جانوروں کو متاثر کرنے والی ایک بیماری جو کہ مہلک بیماری تھی، اس نے افریقہ میں یورپ کے نو آبادیات کو تیز کرنے میں مدد فراہم کی۔ یہ کوئی وبا نہیں تھی جس نے لوگوں کو براہ راست ہلاک کیا، بلکہ ایک ایسی بیماری تھی جس نے جانوروں کو مار ڈالا۔ سن 1888 سے 1897 کے درمیان رینڈر پیسٹ وائرس، جسے مویشیوں کے طاعون کے طور پر بھی جانا جاتا ہے، اس نے افریقی مویشیوں کو 90% تک ہلاک کیا۔ یہ ہلاکتیں افریقہ، مغربی افریقہ اور جنوب مغربی افریقہ کے ہارن کی کمیونٹیز میں ہوئیں، جہاں اس نے تباہی مچا دی۔ مویشیوں کے نقصان سے افلاس، معاشرے میں خرابی اور مہاجرین کے فرار ہونے کے کئی واقعات ہوئے، یہاں تک کہ فصلوں کے اگانے والے علاقوں پر بھی اثر پڑا، کیونکہ بہت سے لوگوں نے زمین پر ہل چلانے کے لیے بیلوں پر انحصار کیا۔ اس بیماری کی وجہ سے افراتفری کے باعث یورپی ممالک کو 19ویں صدی کے آخر میں افریقہ کی بڑی آبادیاں آباد کرنا آسان ہو گیا۔ ان کے منصوبے رینڈر پیسٹ یا جانوروں کے طاعون کی وبا پھوٹنے سے چند سال قبل شروع ہوا تھا۔ 1884 سے 1885 میں برلن میں منعقدہ ایک کانفرنس میں برطانیہ، فرانس، جرمنی، پرتگال، بیلجیم اور اٹلی سمیت یورپ کے 14 ممالک نے افریقی علاقوں پر اپنے دعووں پر بات چیت کی، جس کو باقاعدہ شکل دے کر نقشہ سازی کر دی گئی۔ بر اعظم پر اس کا اثر زلزلہ خیز تھا۔
1870 کی دہائی میں افریقہ کا صرف 10% حصہ یورپی کنٹرول میں تھا، لیکن 1900 تک یہ بڑھ کر 90% ہو چکا تھا، اور اس اراضی پر قبضہ رینڈرپسٹ پھیلنے کی وجہ سے افراتفری کی مدد سے ہوا۔ اٹلی نے 1890 کی دہائی کے اوائل میں آربیٹیریا کا رخ کیا، اور اقوام متحدہ کی افریقہ کی ایک تاریخ بیان کرتی ہے کہ کس طرح نوآبادیاتی نظام اس علاقے میں آیا جہاں پہلے ہی معاشی بحران تھا۔ دوستو اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔